साहिल समंदर और कोस्टल हाईवे। प्रोग्रामों के सिलसिले में बयानिया फीचर पेश खिदमत है रेडियो टूरिस्ट गाइड। ये पेशकश रेडियो पाकिस्तान FM 93 ग्वादर की है। तो मल्ला मल्ला मल्लाना तो मल्लाना ब्या ग्वादरा तो मल्ला मल्ला मल्लाना तो मल्लाना ब्या ग्वादरा। बलूची के इस खूबसूरत नगमे में आपको ग्वादर की सैर की दावत दी जा रही है कि आओ ग्वादर के खूबसूरत साहिल, पहाड़ और बेशुमार नज़ारे अपनी आंखों से देखो। देर मत कीजिए, जल्दी चले आओ, जल्दी चले आओ। जी हाँ, ग्वादर के आने की दावत तो आपको दी गई, अब देर किस बात की। तो चलो अब ग्वादर की सैर को चलते हैं। खीर सब जगह सा प्यारवी ग्वादरा खैरा बंद चादरा तो गुनू दादरा इंडिये में लगी दोस्त सूरे सारा प्यारवी ग्वादरा खैरा बंद चादरा। तो चलो हम अपने सफर का आगाज मकरान कोस्टल हाईवे से करेंगे। कराची से होते हुए बलुचिस्तान के शहर अब विंदर और कुछ देर सफर करने के बाद उत्तल 0 पॉइंट आता है। बाएं जानब मोड़ने के बाद मकरान कोस्टल हाईवे शुरू होता है। 650 किलोमीटर का ये लंबा सफर 7 से 8 घंटे में तय होता है। मकरान कोस्टल हाईवे को बहरे अरब के साथ साथ चलने वाली दुनिया के सबसे खूबसूरत साहिल में से एक समझा जाता है। मकरान कोस्टल हाईवे पर अगर सफर करना चाहते हो तो सफर से पहले जरूरी चीजें साथ में उठाना ना भूलिए, जैसा कि फर्स्ट एड बॉक्स, गाड़ी के लिए एक्स्ट्रा टायर या एक्स्ट्रा टूल्स, खाने पीने की चीजें और बहुत कुछ। क्योंकि सफर लंबा है, रास्ते में कोई बड़ा हॉस्पिटल, दुकान या होटल दस्तयाब नहीं है। उत्तल 0 पॉइंट पर एक छोटा सा होटल और कुछ दुकानें हैं जहां आप चाय पीने के साथ साथ खाने पीने की चीजें भी खरीद सकते हैं। तो सफर की पूरी तैयारी हो चुकी है, तो फिर चलो उत्तल 0 पॉइंट पर ग्वादर की तरफ यादगार सफर का आगाज करते हैं। जो आप आगे बढ़ते रहोगे तो जमीन की खदोकाल में तब्दीली आनी शुरू होती है और हर चंद किलोमीटर के बाद आपको कोई नई चीज देखने को मिलेगी। कुछ देर सफर करने के बाद आप पुरसुकून कुंड मल्लीर के खूबसूरत साहिल पर पहुंच जाते हो। सुनहरी माइल समंदर, साफ शफाफ रेत, ऊंचे ऊंचे पहाड़ आपको फितरत के और करीब कर देती है। ये भी कहा जाता है कि ये साहिल कैलिफोर्निया के साहिल से ज्यादा खूबसूरत है। कुंड मल्लीर के खूबसूरत साहिल को अल्लाह हाफिज करने के बाद बुजी टॉप की जानिब बढ़ोगे। इस सड़क के दोनों तरफ खूबसूरत और नक्श निगार पहाड़ आपको ऐसे लगेंगे जैसे किसी माहिर संगतराश ने अपने हाथों से इन्हें तराशा है। बुजी टॉप के साथ साथ मुल्क का सबसे बड़ा नेशनल पार्क इंगोल पार्क है। तारीखी हवालों से पता चलता है कि ग्रेट अलेक्जेंडर ने जब सफर किया वो इसी इलाके यानी इंगोल पार्क में से गुजरा था। इस पार्क की सबसे बड़ी अहमियत यह है कि इस पार्क के अंदर हिंदुओं की एक कदीम इबादतगाह नानी मंदिर वाक़ है। इंगोल पार्क के खूबसूरत मनाजिर देखने के बाद अगला पॉइंट और माडा का है, जो कि बलुचिस्तान का एक अहम साहिली शहर है जहां अक्सर गाड़ियां खाना खाने और पेट्रोल डलवाने के लिए रुक जाते हैं।
پسنی شہر بھی گوادر ڈسٹرکٹ کی ایک خوبصورت شہر ہے. یہاں کی ساحل اور ریت دیکھنے کے قابل ہیں. پسنی میں بھی اکثر سیاحوں کا بے حد رش رہتا ہے. یاد منا کے پسنی پلے مگرے ونگند سنگت کلے من دل گشی من بیایم بیایا زندہ و پاک و مکایا یاد منا کے پسنی پلے. ابھی آپ کو ساحل گوادر کا سیر کرواتے ہیں تاکہ یہ سفر آپ کی زندگی میں ہمیشہ یادگار کے طور پر رہے. گوادر کا ساحل 2 حصوں پر مشتمل ہے. مشرقی خلیج جسے دیمی زر کہتے ہیں جہاں گوادر ڈیپ سی پورٹ منی فش ہاربر اور ایسٹ ایکسپریس وے ہیں، جبکہ مغربی خلیج جسے پدیزر کہتے ہیں یہ سیاحوں کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے کیونکہ اس حصے میں دیکھنے کے لیے بے شمار چیزیں ہیں. اس ساحل کی خوبصورتی کو میرین ڈرائیو نے 4 چاند لگا دیے ہیں. گوادر کا ساحل پرسکون، خوبصورت اور دلکش ہے جو سیاحوں کو آنے پر مجبور کر دیتا ہے. ساحل گوادر پر مختلف پارک بھی بنے ہوئے ہیں جہاں صبح سے لے کر رات تک لوگوں کا رش ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ساحل گوادر پر مختلف پوائنٹ پر کھانے پینے کے سٹالز بھی موجود ہیں. ساحل سمندر پر ایشیا کی خوبصورت ترین کرکٹ اسٹیڈیم بھی قابل دید ہے. گوادر میں سیاحوں کے لیے بڑی بڑی ہوٹلز اور ریسٹ ہاؤس بھی موجود ہیں. تو جی آج ہم نے آپ کو کوسٹل ہائی وے اور ساحل گوادر کا سیر کروایا. اگر آپ اپنی آنکھوں سے کوسٹل ہائی وے یا ساحل گوادر کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. آج ہی ارادہ کیجئے اور گوادر کے لیے سفر باندھ لیجئے. گوادر تہی گوادر منی بے باتیں سر گوادر تہی گوادر منی بے باتیں سر. پروگراموں کے سلسلے میں ابھی آپ بیانیہ فیچر سن رہے تھے ریڈیو ٹورسٹ گائیڈ. تحریر و پروڈیوسر راشد علی، راوی شہنواز بلوچ. یہ پیشکش ریڈیو پاکستان FM 93 گوادر کی تھی. نیند توے دے کان توے جسم زمین جان توے چائیں شپے میں کان توے درد دگا درمان توے. گوادر تہی گوادر منی